बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम लाहौर। शहर की सब बातों और सिटी एट 10 में मैं हूँ आपकी मेज़बान सीमल हाशमी, इस दुआ के साथ कि आपका आज का दिन अच्छे तरीके से गुजरे। और नाज़रीन, कल भी गर्मी की शिद्दत बहुत कम थी, मुख्तलिफ इलाकों में बूंदाबांदी भी हुई। आज भी इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है, क्योंकि मानसून की बारिश है, कुछ इलाकों में होती है, कुछ में नहीं होती, लेकिन मौसम जो है वो बेहतर हो जाता है। लेकिन अगर हब्स हो जाए तो फिर बहुत मुश्किल हो जाता है। तो दुआ करें कि हब्स ना हो, मौसम खुशगवार रहे, ताकि आपके सारे काम जो हैं वो अच्छे हों। सुबह 6 बजे के करीब देखते हैं दर्जा हरारत क्या रहा। सुबह 6 बजे 29 डिग्री सेंटीग्रेड और 9 बजे 31 डिग्री सेंटीग्रेड। बारह बजे के करीब दर्जा हरारत 34 डिग्री सेंटीग्रेड एक्सपेक्ट किया जा रहा है। 3 बजे 35 डिग्री सेंटीग्रेड, 6 बजे 34 और 9 बजे 30 डिग्री सेंटीग्रेड। और अब टुडेज इवेंट्स की तरफ चलेंगे और देखते हैं हमारे पास आज इवेंट कौन सा है जी। 20 डेज स्पोक्स क्लासरूम्स मैनेजमेंट वर्कशॉप, ये सिखाया जा रहा है आपको। लैंडमार्क प्लाजा इसका वेन्यू है। 9 बजे से 1 बजे तक और मंडे टू सैटरडे, यानी कि ये 5 डेज़ जो है वर्कशॉप जारी रहेगी। इसमें करियर एडवांसमेंट वर्कशॉप एक्सक्लूसिवली फ्रॉम PMC स्टूडेंट्स ऑफ लाहौर, ये जो है आपको ट्रेनिंग देंगे, वर्कशॉप कराएंगे। तो ज़रूर इसको अटेंड करें और अपनी स्पोकन इंग्लिश बेहतर करें। और अब टॉप स्टोरीज की तरफ चलेंगे, देखते हैं डेली सिटी 42 की आज की हमारी लीड स्टोरी है जी। 24.5 किलोमीटर तवील रिंग रोड सदरन लूप के लिए 2 अरब रुपए जारी कर दिए गए हैं। दूसरी टॉप स्टोरी, दानिश अथॉरिटी का होल्ड, 13 स्कूलों के हेडमास्टर्स की बादशाहत अब खत्म। लाहौर समेत तरक्याती मंसूबों के लिए 181 अरब की ऑनलाइन किस्त का इजरा कर दिया गया। और सैलाब से बचाव के इंतजामात की खुद निगरानी करूंगा मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ। ये थी हमारी टॉप स्टोरीज, इनको हम डिस्कस करेंगे। स्टूडियो में हमारे साथ सिटी 42 के सीनियर रिपोर्टर्स जुनेद रियाज और अकमल सुमरू मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम, आप दोनों को खुश आमदीद कहेंगे। जुनेद, आपसे शुरू करेंगे। 24.5 किलोमीटर तवील जो सदरन लूप बनाया जाना था रिंग रोड का, उसके लिए 2 अरब रुपए जारी कर दिए गए हैं। और इब्तदाई तौर पर यह कहा जा रहा था कि इन 24 किलोमीटर के लिए 24 अरब रुपए खर्च किए जाएंगे, जिसमें से 2 अरब रुपए जारी कर दिए। कैंप ऑफिस भी कायम कर दिया गया और मशीनरी अब पहुँच चुकी है। जी, ये बहुत अच्छा प्रोजेक्ट है। टोटल जो है वो 4 अरब 25 करोड़ रुपए जो जारी होने थे, अब उसकी पहली किस्त जो है वो जारी हो गई है। और ये सुई गैस सोसाइटी से फ़िरोज़पुर रोड और फ़िरोज़पुर रोड से अड्डा प्लाट तक जो है ये बनाई जानी है रिंग रोड। और ये बहुत अच्छा प्रोजेक्ट है। प्राइवेट पब्लिक पार्टनरशिप के तहत जब भी हम कोई प्रोजेक्ट शुरू करते हैं तो मखसूस शेयर्स जो हैं वो हमें देने पड़ते हैं। और बहुत ज़रूरी था इस रिंग रोड का बनना। इससे ना सिर्फ जो है शहर में ट्रैफिक जो है वो कम हो जाएगी, बल्कि जो हैवी ट्रैफिक है वो शहर के बाहर से ही जो है वो मूव हो जाया करेगी। बिल्कुल सही। अच्छा, 24 अरब 25 करोड़ रुपए, इट्स अ ह्यूज अमाउंट। और एक लूप के लिए जो 24 किलोमीटर का है, इसमें ज़ाहिर राजी भी एक्वायर करनी होगी। अब 2 अरब रुपए जारी किए गए हैं इब्तिदाई तौर पर। देखिए सिमल, एक तो ये है कि ये मंसूबा कोई नया मंसूबा नहीं है। इसको कमोबेश 12 साल हो गए हैं और 12 साल से ये मंसूबा चल रहा है और मुख्तलिफ फेजेज़ में इसकी मुख्तलिफ कंस्ट्रक्शन हो रही है। अब इसका ये मेन फेज़ जो सदरन लूप का है, इसका जो एक हिस्सा है जो सुई गैस सोसाइटी से फ़िरोज़पुर रोड तक और फिर LS1 और फिर पूरा फ़िरोज़पुर रोड वहाँ से ये गुजरेगा। तो इस मंसूबे के लिए पहले भी रकम जारी की गई है। 2 अरब 25 करोड़ पहले भी जारी हुए हैं, 2 अरब अब भी जारी हुए हैं। और काम शुरू करके ये टारगेट दिया गया, हदफ दिया गया है कि इसको 1 साल के अंदर मुकम्मल करें। अब इस 1 साल के अरसे के दौरान उनको अगर मज़ीद पैसे भी दरकार होंगे तो लाहौर रिंग रोड अथॉरिटी को वो पैसे दिए जाएंगे। अब इस मंसूबे को मेरा ख्याल है इसको जल्द से जल्द मुकम्मल करना चाहिए। और ये यकीनन ये अनफिनिश्ड एजेंडा है और रिंग रोड की कंस्ट्रक्शन के इस अनफिनिश्ड एजेंडे को जो 12 साल से पेंडिंग है, इसको मुकम्मल करना चाहिए। और ये सदरन लूप जो ये एक बहुत बड़ा इसका वाया है, कमोबेश 70 किलोमीटर के करीब बनता है, इसको जो है वो कम की ज़रूरत है। और ये उसी सिलसिले में अब जो है ये हुकूमत की जानिब से ये फ़ंड्स भी जारी किए गए और इस फंड्स के ज़रिए ऑब्वियसली वो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत ही बन रहा है। तो उसके ज़रिए से ना सिर्फ इसकी मॉनिटरिंग बरह रास्त हुकूमत खुद भी कर रही है,
بلکہ لاہور رنگ روڈ اتھارٹی جو ہے وہ جس کمپنی کو یہ ٹھیکہ دیا گیا FWO کو, اس نے اب باقاعدہ طور پر وہاں پر اپنا جو سارا سیٹ اپ ہے کنسٹرکشن کے حوالے سے, کیمپ آفیسز ہیں وہ بنا لیے, اور انہوں نے اعلان کیا ہے کہ ہم اس ہفتے سے جو ہے وہ اس کی جو تعمیر کا کام ہے وہ شروع کر دیا جائے گا. یعنی کہ 1 سال کا ٹائم ہے اور 1 سال میں کوشش کی جائے گی اس کو مکمل کر لیا جائے. لیکن یہ پورا رنگ روڈ نہیں, پورا رنگ روڈ یہ صدرن لوپ کا یہ صرف 24 کلومیٹر کا ہے. اچھا 24 کلومیٹر کا ہے. 24 کلومیٹر انہوں نے 1 سال میں پوری کرنی ہے. دیکھیں یہ رنگ روڈ جو ہے نا یہ 6 لینز کا ہے, اور یہ بڑا ہیوی پروجیکٹ ہے. دس از اے ویری تھاٹ فل پروجیکٹ, کیونکہ اگر آپ ایک پیچ میں کمپلیٹ کر رہے ہو سے میسو جو لوگ متاثر ہوتے ہیں وہ اس سے بچ جاتا ہے. سمل طریقہ بھی یہی ہوتا ہے جب آپ بڑے جیسے اورنج لائن ٹرین کی بات کریں, انہوں نے 27 کلومیٹر کا ٹریک پورے کا پورا اکھیڑ کے رکھ دیا. دیکھیں اس میں وجہ یہ ہے کہ حکومت کے پاس وقت کم ہے اور پروجیکٹ انہوں نے بڑا چھیڑ لیا ہے. جب میگا پروجیکٹ انہوں نے چھیڑ لیا ہے تو اب اس کو مکمل کرنے کے لیے وہ جلدی میں ہے, اس لیے انہوں نے پوری جو ہے وہ شہر کو ابھی تو یہی کہیں گے نا کہ اس کی اکھاڑ بچھاڑ کر دی, لیکن ان کا ہدف ہے کہ 2018 تک اس کو مکمل کر لیا جائے, کیونکہ یہ ان کی نیکسٹ الیکشن کیمپین کا ایک بہت بڑا ایک پوائنٹ ہوگا جس کو وہ کیش کریں گے. بالکل صحیح. اگلی ہماری ٹاپ سٹوری, دانش اتھارٹی کا ہولڈ اپ ختم, اور جنید ریاض آپ کی یہ خبر ہے کہ 13 اسکولوں کے ہیڈ ماسٹرز کی بادشاہت اب ختم ہو گئی ہے, اور فنڈز 50 سے 25 ہزار روپے دیے جائیں گے, اور اس آڈٹ ہوگا, 1-1 روپے کا حساب دینا ہوگا کہ کہاں خرچ کیا اور کس طرح سے خرچ کیا. اچھا یہ پہلے تو یہ سمجھنا ہوگا کہ دانش اسکول اپنے اسکول نہیں بنا رہی, یہ وہی اسکول ہیں جو سرکاری اسکول سے اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ چلا رہا تھا, اور یہاں پر تعداد بھی جو ہے 2 سے 2.5 ہزار بچوں کی تعداد تھی آلریڈی, اور ان اسکولوں کو جو ہے دانش اسکول اتھارٹی کے حوالے کر دیا گیا, نہ کہ وہ اسکول حوالے کیے گئے جہاں پر جو اسکول بند ہو رہے تھے یا 100 سے کم تعداد تھی. حالانکہ وہ اسکولز دینے چاہیے تھے تاکہ ان میں وہ بہتری لاتے جو آلریڈی بہتر ہیں. انفراسٹرکچر بہت بڑا ہے, 10 سے 20 کنال رقبے پر مشتمل ہیں, وہ اسکولز دانش اسکول اتھارٹی کو دے دیے گئے ہیں. تو اب یہ صورتحال ہے کہ ان کے جو اختیارات ہیں, جو سربراہان ہیں, ان 13 اسکول جو حوالے کیے گئے ہیں دانش اسکول اتھارٹی کے, ان سربراہان کے جو اختیارات ہیں نہ صرف وہ محدود کر دیے گئے بلکہ فنڈز بھی جو ہیں وہ محدود کر دیے گئے. اس سے پہلے جو اسکول ہیڈ تھا وہ 1 لاکھ سے 10 لاکھ روپے خرچ کر سکتا تھا اپنی مرضی سے, تھرو کوٹیشن, سنگل کوٹیشن, ٹرپل کوٹیشن کے ساتھ, لیکن اب صرف 25,000 روپے تک محدود کر دیا گیا کہ ہیڈ ماسٹر جو ہے وہ صرف 25,000 روپے تک خرچ کر سکتا ہے اپنی مرضی سے, اور اس کا بھی حساب دینا ہوگا ہر مہینے. اعتراض کس بات پر ہے؟ 25 پر اعتراض ہے یا خرچ کرنے پر اعتراض ہے؟ اعتراض کس بات پر ہے؟ نہیں, وہ اعتراض اس بات کا ہے کہ اسکول ہیڈ جو ہے وہ اپنی مرضی سے خرچ کر سکتا تھا اسکول کی ویلفیئر کے لیے. اب یہ کہا گیا کہ ایک کلاس روم کے اوپر آپ سال میں 3,000 روپے سے زائد نہیں خرچ کر سکتے. جنید دیکھیں, تو وہ اگر ماہانہ دیکھا جائے تو ایک کلاس پر 250 روپے. 250 روپے میں کیا ہوتا ہے ویسے؟ اگر ایسا نہیں ہے, اتنے تو بچہ نہیں لیتا. ایسے نہیں ہے, دیکھیں ایسے نہیں ہے, میری بات سنیں. دیکھیں دانش اسکول اتھارٹی کا جو فنکشن ہے نا, پہلے اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. یہ اٹ سیلف ایک اتھارٹی, ایک باڈی ہے, وہ براہ راست اسکولوں کو مانیٹر کر رہی ہے, اور ظاہری بات ہے وہ ایک مڈل مین کا رول پلے کرے گی, حکومت سے فنڈ لے گی اور آگے اس کی نگرانی کرے گی. اب اس کے حوالے کرنے کا مجھے تو سب سے بڑا اعتراض یہ ہے کہ وہ سکولز ان کو دیے گئے ہیں جن کا ماضی میں جو رزلٹ کا ریکارڈ تھا وہ بہت اچھا تھا, اور یہاں پر وہ سکول ہیں جہاں پر پڑھنے والے بچے بھی بریلینٹ ہیں, اگرچہ ان کا تعلق جو ہے وہ مڈل کلاس اور لوور مڈل کلاس فیملی سے ہے, بٹ وہاں کے رزلٹس جو ہیں اس سکول کی اسٹرینتھ کو شو کرتے ہیں. اب بات یہ ہے کہ اتھارٹی نے جب یہ کام کیا ہے اس کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ آپ سب کچھ اب اسکولوں کا کام کرے گی اتھارٹی, اب ہیڈ ماسٹر کا کام نہیں ہے. ہیڈ ماسٹر کا وہاں پر کام ہوگا ایکیڈیمک ایکٹیویٹیز کی براہ راست مانیٹرنگ کرنی, ایڈمنسٹریٹو میئرز لینے اور ایڈمنسٹریٹو ڈیسیژنز لینے. نہیں وہ بھی تو آپ نے بات کی کہ ایکیڈمک ریکارڈ صحیح ہے تو پھر سن لینا. اچھا اب کر کیا رہے ہیں یہ؟ اب ہوا یہ ہے کہ بنیادی طور پر حکومت جو ہے وہ اسٹیٹ آف دی آرٹ سکول بنا کر عوام کو بتانا چاہتی ہے کہ یہ دیکھیں یہ ہمارے سکول ہیں, یہ اسٹیٹ آف دی آرٹ ہیں, یہ HSN کالج کے مقابلے کے سکولز ہیں, یہ ان کا انفراسٹرکچر ہے, یہ ان کے ریزلٹس ہیں, ہم تو بڑا کام کر رہے ہیں ایجوکیشن پہ. بنیادی طور پر یہ بلف کرنے کا ایک دوسرا راستہ ہے, اور وہ پائنیئر سکول دے دیے گئے ہیں جو سکولز آلریڈی اچھا پرفارم کر رہے تھے. لیکن جنید نے جو پوائنٹ ریز کیا کہ ہیڈ ماسٹرز کے پاس اب جو وہ خود مختار طریقے سے خرچ کر لیتے تھے, ایک جھاڑو تک کا حساب دینا ہوگا, which is good, آپ کو حساب دینا ہوگا, لیکن 25,000 روپے میں آپ کیا اپ گریڈیشن کرو گے؟ سیمل دو ڈیفرنٹ چیزیں, دیکھیں دو ڈیفرنٹ چیزیں.
ایک چیز یہ ہے کہ اتھارٹی نے اس 25,000 روپے کو خرچ کرنے سے روکا ہے؟ نہیں روکا. اگر اتھارٹی نے یہ کہا ہے کہ آپ جو ہے ایک جھاڑو بھی خریدیں گے تو اس کا بھی حساب دیں گے, دینا چاہیے, پبلک منی ہے, پبلک فنڈ ہے, تو پبلک فنڈ کی جہاں بھی آپ اس کو خرچ کرتے ہیں اس کا حساب لینا بنتا ہے اور دینا چاہیے, آڈٹ بھی ہوتا ہے اور آڈٹ کیا جائے گا. ہاں اگر دانش اسکول اتھارٹی ان اسکولوں کو تباہ کرتی ہے, ان کو برباد کرتی ہے, اب جیسے ایک کلاس روم کے ڈاؤن تک جائیں اور 250 روپیہ ایک کلاس روم میں خرچ ہوگا تو وہ تو کسی طرح فیزیبل نہیں ہوگا نا. کلاس روم کی مت پہ کیا خرچ ہوتا ہے؟ میرے خیال سے ہر مہینے کلاس روم کے لیے صرف ایک جھاڑو اور ایک پوچھا خریدا جائے گا جس میں 250 روپیہ. کلاس روم کے اندر لائٹ لگتی ہے, مطلب ایک 250 روپے کا بلب لگ گیا تو اس سے زیادہ خرچ نہیں کر سکتے. کلاس روم میں 2 میجر چیزیں ہیں, ایک آپ کا فرنیچر ہونا چاہیے, ٹھیک ہے, دوسرا آپ کی جو دیواریں ہیں ان کا پینٹ ٹھیک ہو اور ان پر جو ہے وہ چارٹ ڈیکوریشن کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں. وہ سال میں ہمیشہ ایک ہی دفعہ لگتے ہیں. سال میں رنگ و روغن ایک کلاس روم میں ایک ہی دفعہ ہوتا ہے, بار بار نہیں ہوتا. وہ 3,000 روپے میں نہیں ہوتا. اب سسٹم کیا ہے؟ اب سسٹم کیا ہے؟ دیکھیں نہیں ہوتا 3,000 روپے میں, نہیں ہوتا ہوگا, بالکل ٹھیک ہے. لیکن بات یہ ہے کہ جب یہ اسکول دانش اسکول اتھارٹی مکمل طور پر ٹیک اوور کرنے کے بعد جب اپنے سسٹم کے تحت چلائے گی, ہم پھر چیک اینڈ بیلنس رکھیں گے, ہم پھر خبر دیں گے. دیکھیں یہ اتھارٹی کو اسکول ملا ہے, اس اسکول کی یہ حالت ہے, یہ اس کی وجوہات یہ ہیں کہ ہیڈ ماسٹر جو ہے ان کے ساتھ انہوں نے یہ کام کیا. میرا پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ اتھارٹی کا جو فنکشن ہے وہ آلٹوگیدر ڈیفرنٹ ہے. آپ دیکھیں نا دانش اسکول جتنے بھی ہیں پورے پنجاب میں 8 کے قریب, وہ سارے کے سارے ایک ہی بورڈ کے تحت امتحان دے رہے ہیں. اور جو سکول ہیں وہ آپ کی ملتان بورڈ کی حدود میں بھی آتے ہیں, وہ آپ کے بھاولپور بورڈ کی حدود میں بھی آتے ہیں, لیکن وہ ان کا امتحان کون کنڈکٹ کر رہا ہے؟ ایک ہی بورڈ, لاہور بورڈ. تو انہوں نے تو اپنا سسٹم بھی سینٹرلائز کیا. اس بات پہ بات کر لیں کہ وہ مطلب جو سارے ٹیچرز پڑھا رہے ہیں, اکیڈمک ریکارڈ بھی اچھا ہے, ان تمام ٹیچرز کو فارغ کر دیا جائے گا اور جو اسکول ہیڈ ہے وہ بھی دوبارہ انٹرویو کے لیے اپیئر ہوگا دانش اسکول اتھارٹی کو, وہ جو پہلے سے ہی اچھا رزلٹ دے رہا ہے. یہ بھی تو صورتحال ہے نا کہ ٹیچرز جو ہیں وہ خوف و ہراس کا شکار ہیں. دیکھیں یہ تو حکومت کی ذمہ داری ہے اور حکومت کو اس پر ایک واضح پالیسی بنانے کی ضرورت ہے, کیونکہ یہی ایشو اس وقت بھی اٹھا کہ جب پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن کے ذریعے سے حکومت نے اپنے 5,000 کے قریب سکولز جو ہیں وہ نجی سیکٹر یعنی این جی اوز اور انفرادی طور پر لوگوں کے حوالے کرنے کا منصوبہ شروع کیا. 1,000 کر دیے, 1,000 دوسرے ہو رہے ہیں. تو اس وقت بھی یہ ایشو اٹھا تھا کہ بھائی ان سکولوں کے ٹیچرز کہاں جائیں گے. تو حکومت نے کہا یہ کیلکولیشن ہے اور ان ٹیچرز کی تعداد جو ابتدائی طور پر پہلے مرحلے میں تھے ان کی 2,200 کے قریب تعداد بنتی ہے, ہم اس کو ریشنلائزیشن پالیسی کے تحت شفٹ اور ٹرانسفر کریں گے. اب 2 چیزیں ہیں یہاں پر, کیا ان ٹیچرز کا مستقبل داؤ پر لگ رہا ہے؟ اگر مستقبل ان کا داؤ پر لگ رہا ہے تو حکومت کو اپنی پالیسی ریوزٹ کرنے کی ضرورت ہے. اگر ان کا مستقبل داؤ پر نہیں لگ رہا اور ریشنلائزیشن پالیسی کے تحت ان سکولوں میں بھیج دیا جاتا ہے جہاں پر ٹیچرز نہیں ہیں, کیونکہ یہ وہ سکولز تھے جو دانش سکول کے یہ والے جو 12 سکول ہیں یہ تو بڑے سکول ہیں نا, ان کا انفراسٹرکچر بڑا ہے, جگہ بڑی ہے, تعداد زیادہ ہے, ٹیچرز زیادہ ہے. لیکن وہ پیف والے جو سکول تھے وہاں پر تو 1-1, 2-2 ٹیچرز تھے. انہوں نے کہا 2-2 ٹیچرز ہیں, ریشنلائزیشن پالیسی کے تحت سیٹ کر دیں گے. اب یہ والے جو سکول ہیں, یہ 12 سکول, ان کے جو ٹیچرز ہیں کیا ریشنلائزیشن پالیسی کے تحت حکومت وہ کرے گی؟ ابھی حکومت نے کوئی فیصلہ نہیں کیا اس پہ, خوف و ہراس پایا جا رہا ہے. ٹیچرز کیا موقف لے رہے ہیں اس حوالے سے؟ ان میں خوف و ہراس پایا جا رہا ہے, بلکہ اسکول ہیڈ خود بھی پریشان ہے کہ انہیں یہاں پہ رکھا جائے گا یا نہیں. اور دوسرا یہ بھی ہے کہ جو خواتین اساتذہ ہیں خصوصاً ان کو جب اگر وہ قریب اسکول میں کام کر رہی ہیں گھر کے تو ان کو واگا بارڈر پہ یا دور دراز اسکول میں لگا دیا جاتا ہے, تو اس کے بعد تو بین ہے مطلب ٹرانسفر کے اوپر, تو وہ واپس آ ہی نہیں سکتا. تو اتنی دور وہ کیسے مطلب جاب کرنے کے لیے جائیں گی اور کس طریقے سے وہ سسٹم کو جو ہے وہ مینیج کیا جا سکے گا؟ دیکھیں میں یہی کہہ رہا ہوں سسٹم کو اسٹرانگ کرنے کی ضرورت تو ہے. آپ اپنی پالیسیز بنا لیتے ہو اپنے ایک کانفرنس روم میں بیٹھ کر جہاں پر آپ کو نہیں پتا کہ گراؤنڈ ریالٹیز میں کیا ہو رہا ہے. سمل دیکھیں بات یہ ہے, گورنمنٹ نے آپ جو مرضی کر لیں, گورنمنٹ نے اگر یہ طے کر لیا نا کہ ہم نے ایجوکیشن کو پرائیویٹائز کرنا ہے تو وہ کرے گی. یہ 2,000 سکول یا لاہور کے 70 کے قریب پہلے سکول پرائیویٹائز کرنا یا دانش سکول اتھارٹی کے ذریعے سے ان کو دینا, یہ ایک اٹانومس باڈی جنریٹ کر رہے ہیں. تو اٹانومس باڈی کے ذریعے سے حکومت کا خیال یہ ہے کہ سکولوں کی پروگریس بہتر ہو جائے گی. اب ان ٹیچرز کا جو مستقبل ہے اس پر یقیناً اب سوالیہ نشان اس وقت لگے گا جب ان کے ساتھ حکومت نے کوئی اچانک فیصلہ کرنا ہے, کیونکہ ابھی حکومت نے پالیسی نہیں بنائی. ابھی تو یہی کہا ہے نا کہ آپ یہ 12 سکول کے جو ٹیچرز ہیں ان کے ری انٹرویو, اور مجھے پورا اعتماد ہے کہ ان سکولوں کے ٹیچرز
काबिल हैं, इन स्कूलों के टीचर्स बासलाहियत हैं सही। और किसी तो भी फिर शख्स मेरे को ख्याल से उनको काबिलियत और रैशनलाइजेशन से बासलाहियत डरना नहीं चाहिए। अगर आप लोग काबिल हैं तो आपकी नौकरी को कोई हर खतरा नहीं अदारे होगा, को- लेकिन एजुकेशन डिपार्टमेंट को अपना सिस्टम स्ट्रॉन्ग हर अदारे को बिल्कुल करना प्राइवेटाइज चाहिए। हर अदारे को प्राइवेटाइज करके अगर मसले हल होते हैं तो हुकूमत को क्यों नहीं ठेके पे दे देते खुद भी, अगर उन्होंने सारे अदारे प्राइवेटाइज ही करके चलाने हैं तो ये एक ऐसी डिबेट है जिस पे हम मजीद बात भी कर सकते हैं। और अकमल सुमरू, आप इस पे ज़रूर पॉइंट ऑफ व्यू देना चाहेंगे, मुझे पता है आपसे इस पर बात करेंगे। एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं नाज़रीन, चूँकि ब्रेक का वक्त हुआ है, उसके बाद दोबारा हाजिर होंगे। जी, अगली खबर की तरफ चलेंगे, लेकिन उससे पहले ब्रेक पर जाने से पहले जुनेद ने एक पॉइंट रेस किया कि हर चीज़ की प्राइवेटाइजेशन सोल्यूशन नहीं है। हुकूमत अपनी नाअहली छुपाने के लिए प्राइवेटाइजेशन करती है। फिर जुनेद ने एक पॉइंट रेस किया कि हुकूमत खुद भी प्राइवेटाइज हो जाए। हाँ, आउटसोर्स कर देना चाहिए, और आउटसोर्स हमेशा उस बुनियाद पर किया जाता है कि आपकी कारकर्दगी बेहतर नहीं है। तो हुकूमत की कारकर्दगी पर बहुत सारे सवालात हैं, और बहुत सारे सवालात नाक़दीन की जानिब से भी हैं और हिज़्ब इख्तिलाफ की जमातों की जानिब से भी हैं। लेकिन तो उन्होंने मैंडेट लिया और भारी अक्सरियत से वो लोग जीते हैं। लेकिन ये बड़े उस्ताद हैं, ये बड़े उस्ताद हैं। देखें, ये जो चीज़ें आउटसोर्स भी कर रहे हैं ना, उसमें भी अपना कंट्रोल रखा हुआ है इदारों के ज़रिए से। एक इदारे से निकाल के दूसरे इदारे को दे दिया। यानी स्कूल्स की एग्जांपल ले लें आप। स्कूल्स पहले महकमा स्कूल एजुकेशन के पास थे, महकमा स्कूल एजुकेशन से लेके पंजाब एजुकेशन फाउंडेशन को दे दिए। पंजाब एजुकेशन फाउंडेशन भी उनका इदारा है। पंजाब एजुकेशन फाउंडेशन को नहीं दिए, अथॉरिटी को, दानिश स्कूल अथॉरिटी को दे दिए, वो भी उनका इदारा है। पिछले दिनों एनजीओज उनका इदारा नहीं है, जो एनजीओज के हवाले किया जा रहा है वो उनके इदारे नहीं। वो स्कूल जो है, जो एनजीओज के भी हवाले किए गए हैं, वो पेफ के जरिए से किए गए, और पेफ को वो जवाब दें। अच्छा, पेफ को वो जवाब दें, चलाएंगे वो, सारा कुछ वो करेंगे, लेकिन पेफ उनके ऊपर चेक एंड बैलेंस रखेगा। तो ये आउटसोर्स भी करते हैं जहां पर इनकी गिरफ्त उस हद तक रहे कि ये किसी को हटा सकें, किसी को लगा सकें, जैसे मतलब मुकम्मल, तो ऑब्वियसली मुकम्मल अपना इख्तियार तो उसमें से वो तो नहीं, इसलिए आउटसोर्स 3000 स्कूल प्राइवेटाइज हो चुके हैं पंजाब के, 3000 स्कूल। तो और अब 2000 स्कूल मजीद इस साल के अंदर, हम तो ये उम्मीद लगा सकते हैं कि प्राइवेटाइजेशन से ही सही, कम से कम तालीमी मयार बेहतर हो और तालीम की जो एक फील्ड है उसमें तरक्की हो। हम ये दुआ कर सकते हैं कि प्राइवेटाइज तो तब करें ना स्कूल, प्राइवेटाइज तो तब करें ना स्कूल जब पंजाब में प्राइवेट स्कूल हो ना, मतलब जो चीज ऑलरेडी मौजूद है। लेकिन प्राइवेट स्कूलों की कारकर्दगी हमारे सरकारी स्कूलों से बेहतर है। ये कर ही रहे हैं, उन स्कूलों को आउटसोर्स कर रहे हैं जो स्कूल नताइज नहीं प्रोड्यूस कर रहे। यानी कि अपनी जिम्मेदारी से ओहदा बरा होना, अपनी जिम्मेदारी से जान छुड़ाना, ये उसका एक फार्मूला है। और ये उस फार्मूले के तहत मैंने कई दफ़ा कहा है, आप ये मेरी बात नोट कर लें कि चंद सालों बाद जो इस वक्त सरकारी स्कूलों की पूरे सूबे में तादाद 52,000 के करीब है, इसको इन्होंने 40,000 से नीचे लाना है, और वो इसी स्कीम के तहत लाएंगे। आप कंपैरिजन कर लें, प्राइवेट स्कूल में जो टीचर्स हैं वो ग्रेजुएट हैं, और जो सरकारी स्कूलों में हैं वो एमफिल पीएचडी टीचर्स हैं, 9वें ग्रेड में आपको मिलेंगे एमफिल। बात है प्राइवेट स्कूल में किसके बच्चे पढ़ते हैं, सरकारी स्कूल में किसके बच्चे पढ़ते हैं? बिल्कुल सही, लेकिन जुनैद आपने सही कहा कि ग्रेजुएट्स वो जरूर होते हैं, लेकिन आप बहुत से सैकड़ों की तादाद में ऐसे स्कूल मौजूद हैं कि आपने ट्रेनिंग उनकी इतना स्ट्रॉन्ग की है कि वो डिग्री अगर कम भी है तो आपके सरकारी स्कूलों से बेहतर परफॉर्मेंस जो है वो प्राइवेट में दे रहे हैं। आगे बढ़ते हैं, अगली खबर हम डिस्कस करेंगे। लाहौर समेत तरक्याती मंसूबों के लिए 181 अरब रुपये की ऑनलाइन किस्त का इजरा जो है वो शुरू कर दिया गया है, और अब किस्तवार पैसे मिलेंगे कि आपको पहली किस्त मिली, आपने खर्च किया, उसके बाद दूसरी किस्त का इजरा होगा। ऐसा नहीं होगा कि तमाम फंड दे दिए जाए और इन दी एंड जो है वो लैप्स कर जाएंगे। अच्छा है ना, ये हुकूमत के फायदे के लिए है। फंड्स पूरे रिलीज नहीं होते, फंड्स लैप्स कर जाते हैं। पिछले साल हमने बड़ी खबरें दी ऐसी। तो डिपार्टमेंट के ऊपर भी तो डिपेंड करता है कि अगर डिपार्टमेंट सारे खर्च कर ले तो फिर ये डिपार्टमेंट से पूछे ना, क्यों नहीं पूछते? ये सेक्रेटरी से क्यों? हर साल ऑडिट तो होता है। मेरी बात, अच्छा ऑडिट होकर कार्रवाई क्या होती है मुझे बताएं? जो फंड्स लैप्स होते हैं उनके खिलाफ कार्रवाई होती है कोई? अब आप ये देखें 181 अरब रुपए है, इस 181 अरब रुपए में से तो 40 अरब स्ट्रेट अवे रोड्स के कंस्ट्रक्शन के। अच्छा, आपने स्कूलों के लिए, सेहत के लिए, पानी के लिए 8 अरब रुपए, और हायर एजुकेशन के लिए 5 अरब। अब मैं आपको दिलचस्प बात बताऊं, ये हायर एजुकेशन के 5 अरब कौन से हैं? ये जिन्होंने लैपटॉप खरीदने। अच्छा, ये वो 5 अरब नहीं है कि आपने इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करना है। अच्छा, स्कूलों के लिए 4 अरब रुपए किस चीज के लिए है? कि जो पंजाब हुकूमत ने, वजीर आला पंजाब ने, चीफ सेक्रेटरी ने ये पिछले दिनों जो ऐलानात किए हैं, जो बजट का हिस्सा है, बजट में पेश किया गया और बजट तकरीर में भी पेश किया गया, लेकिन उसके बाद
دوبارہ سے وزیر اعلیٰ نے اعلان کر دیا اور چیف سیکرٹری نے بھی اعلان کر دیا کہ ہم جو ہے نا وہ 13,000 جو اسکولوں میں جو 13,000 نئے کمرے بنانے ہیں وہ فٹافٹ اس کا ہدف پورا کیا جائے، اور یہ اسکولوں کے ان کمروں کی تعمیر کے لیے ہیں۔ اب دیکھیں کہ وہ کمرے اس 4 ارب روپے سے پورے ہوتے ہیں۔ انفراسٹرکچر بھی ضروری ہوتا ہے، لیکن اگر آپ 4 ارب روپے خرچ ہی نہیں کرو گے تو آپ کو دوسری ہائر ایجوکیشن کے ساتھ لیپ ٹاپ ہے، اس کے ساتھ اسکولوں کا رومز کا وہ انفراسٹرکچر ہے۔ میں کہتا ہوں یہ بہت اچھا انیشیٹو ہے۔ اگر یہ ٹارگٹ پورا کر لیتے ہیں تو اسکولوں کی کیپیسٹی بلڈنگ ہوگی، اور اس کیپیسٹی بلڈنگ کے اندر زیادہ اسٹوڈنٹس انٹرٹین ہوں گے، زیادہ غریب کا بچہ، کیونکہ جب ہم سرکاری اسکول کی بات کرتے ہیں نا، اور سرکار کا وہ پرائمری اسکول، تو ہم غریب بچے کی بات کر رہے ہوتے ہیں۔ وہ غریب بچہ جس کے پاس کھانے کے لیے روٹی نہیں ہے، وہ غریب بچہ تعلیم حاصل کرے گا، ہو سکتا ہے اس کا مستقبل سنور جائے، اس کا خاندان سنور جائے، اور بہت سارے کیسز ہمارے سامنے ہیں۔ اب اسی بجٹ کے اندر جو صحت کے لیے ہے، صحت کے بجٹ اس میں بھی مختلف جو اس کی اسکیمیں ہیں صحت کی، یہ وہ بجٹ ہے، ایک چیز واضح رہنی چاہیے، جو حکومت پنجاب نے اپنے بجٹ میں، بجٹ گوشواروں کے اندر، اپنے بجٹ پلاننگز کے اندر، اسکیموں کے اندر جو پیسے رکھے ہیں، جو اسکیمیں رکھی ہیں، اب ان کے پیسے جاری ہونا شروع ہو گئے ہیں، کیونکہ نیا مالی سال شروع ہو گیا ہے، تو اب وہ پیسے جاری کریں گے تو وہ پروجیکٹ شروع ہوں گے۔ ٹھیک ہے ٹھیک ہے۔ اب ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے کہ یہ قسطیں جاری ہوں گی، آیا یہ قسطیں جاری ہوں گی؟ پہلے بھی بجٹ رہا ہے کہ اداروں کو قسطیں جاری ہوں گی، اگر وہ خرچ کر بھی لیتے ہیں تو پھر بھی جو ہے انہیں قسطیں جاری حکومت نہیں کرنی آخر بالآخر، تو یہ سوالیہ نشان ہے کہ ان کو بر وقت جاری کر دی جائیں۔ ابھی تو فرسٹ قسط وہ تو جاری کر دی، ان کو یہ بجٹ جو ہے وہ دے دیے گئے، لیکن جس طرح بجٹ ایلوکیشن جس طرح سے اکمل نے بیان کی وہ تھوڑی تشویشناک ہے، کہ اگر ہمیں لگتا ہے کہ وہ ہیلتھ کے لیے 12 ارب روپے رکھے گئے ہیں تو شاید وہ ہسپتالوں کی حالت بہتر کرنے کے لیے، ادویات کی فراہمی بہتر کرنے کے لیے لگائے جائیں گے، لیکن اگر وہ صرف انفراسٹرکچر کے لیے لگا دیے جائیں گے تو پھر تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا عوام کو۔ دیکھیں وہ سمل میں یہی بات لیکن چلو اکمل لگائیں تو صحیح، خرچ تو کریں، آپ منصوبے بناؤ تو صحیح، آپ تو استعمال ہی نہیں کرتے ہو وہ فنڈ۔ میرا صرف یہی پوائنٹ آف ویو ہے کہ اگر کوئی منصوبہ پلان کیا گیا اور اس منصوبے کی اب منظوری ہو گئی ہے، یعنی کہ ڈیولپمنٹ پلاننگ والوں نے اس کی منظوری بھی دے دی، اس کے بعد اس کا بجٹ بھی جاری ہو گیا یا بجٹ ایلوکیٹ بھی ہو گیا، تو آپ اس متعلقہ افراد کو پابند بنائیں اور ایک میکانزم ڈیفائن کریں، اس میکانزم کے تحت جو ہے آپ ان کو پروجیکٹس کو کمپلیشن کی طرف لے کے جائیں۔ یہ سارے پروجیکٹس جو ہیں، اب دلچسپ بات کیا ہے، پیسوں کے جاری ہونے سے لے کے پروجیکٹ کے بننے تک، یہ ساری اس کی براہ راست پہلے سٹیج پر نگرانی بیوروکریسی کرتی ہے۔ اچھا، آپ کے ایم پی ایم این اے تھوڑا کرتے ہیں، انہوں نے تو جا کے تختیاں لگوانی ہے یا تختیاں لگوا کے فیتے کاٹیں۔ یہ کام بھی نہیں ہے، لیجسلیشن ان کا کام ہے جو اسمبلی میں ہوتا ہے، یہ کام ایم پی ایم این ایس کا نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود بہت سے ایسے کام ہیں ان کو جو دیے ہیں وہ ان کا ذمہ میں نہیں آتے۔ اب ہے کیا؟ اب ہے یہ کہ یہ پروجیکٹ بیوروکریسی نے مکمل کرنے، اب بیوروکریسی تکڑی ہے، طاقتور ہے، تو اب حکومت کو بھی اپنی طاقت کا مظاہرہ کر کے یہ جو فنڈز جاری کرائے ہیں، ان فنڈز کے جاری ہونے کے بعد پروجیکٹ کی نگرانی کرا کے اس کی کمپلیشن۔ لیکن میں آپ کو یہاں پر ایک اور چیز، ایک سوال، ایک اور پوائنٹ ریز کرنا چاہوں گی۔ آپ نے کہا بیوروکریسی جو ہے وہ طاقتور ہے اور اپنے منصوبے جو ہے وہ اپنے مطابق چلاتی ہے، لیکن بیوروکریسی دیکھتی بھی کس طرف ہے؟ پنجاب حکومت کا اور خاص طور پر مسلم لیگ نواز کا جو ہے نا، یہ ایک ہمیشہ سے ان کا یہ سٹائل رہا ہے حکومت کرنے کا کہ یہ بیوروکریسی کے ایک خاص قسم کے افراد اور خاص قسم کا جو گروہ ہے بیوروکریسی کے اندر، اس کو نہ صرف یہ پالتے ہیں بلکہ ان کو اپنے ساتھ بھی ملاتے ہیں اور ان کو اپنے ساتھ ملا کے پروجیکٹ کراتے ہیں۔ اس لیے اپنی پسند کا سیکٹری، اپنی پسند کا افسر یہ لگانے کی کوشش کرتے ہیں، اور ان کی پسند کا افسر اور سیکٹری وہ ہوتا ہے جو ان کے ماتحت نہ صرف کام کرے بلکہ ان کے حکم پر کام کرے اور کسی بھی جگہ پر۔ جس حد تک ہم نے دیکھا، جتنی خبریں آئیں، ہمیشہ یہ کامیاب ہوتے ہیں اپنی من پسند بیوروکریسی تو ایسے ہے نا یہ حکومت۔ اچھا یہ کتنا بڑا فلا ہے، یا بیوروکریسی کا فائدہ یا حکومت کا فائدہ، عوام کے بارے میں کوئی نہیں۔ میں وہی کہہ رہا ہوں نا، کتنی بڑی نااہلی ہے کہ حکومت عوام کے منتخب نمائندے اور حکومت کی چاہے کابینہ ہو یا حکومت کے سربراہ ہیں وزیر اعلیٰ پنجاب صاحب، تو وہ ہو یا نیچے کابینہ ہو، وہ بجائے اس کے کہ اپنے ایم پی ایس پر بھروسہ کریں، وہ جو ہے بھروسہ کر رہے ہوتے بیوروکریسی کے اوپر۔ اور بیوروکریسی عوام کے نمائندے تو نہیں ہے، بیوروکریسی تو ایک سسٹم ہے، اس سسٹم کو چلانا ہے۔ تو اسی سے پتہ لگتا ہے کہ 3 منسٹریاں ایک ہی شخص کو دی ہوئی ہیں، اور کئی منسٹریاں جو ہیں بریک لینی ہے۔ مجھے میرے خیال سے یہ گفتگو کا سلسلہ جو ہے وہ بڑھتا ہی جائے گا۔ بہت شکریہ اکمل سمرو، جنید ریاض، آپ دونوں کا، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے۔ اور ناظرین، ہم یہاں پر ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے۔
वेलकम बैक नाज़रीन, और अब हम सेल्स और प्रमोशंस पर चलेंगे और आपके पैसे बचाएंगे। तो देखते हैं आज कौन कौन से ब्रांड पर सेल लगी है, जाकर आप शॉपिंग कर सकेंगे, बचत बाजार शामिल करेंगे। जी, बचत बाजार में सबसे पहले हमारे पास ब्रांड है कॉबलर्स, और कॉबलर्स पर आपको अप टू 30% तक डिस्काउंट मिलेगा। और नेक्स्ट ब्रांड है हमारे पास गुल अहमद। गुल अहमद पर आपको 50% तक ऑफ मिलेगा। हाइपर स्टार अगर आप जा रहे हैं तो हाइपर स्टार में नेशनल चिली गार्लिक सॉस है जी, जिसकी रिटेल प्राइस है 70, प्रमोशनल प्राइस है 50। आप 20 रुपीज़ बचा सकते हैं। नेस्ले नीडो है जी, और 40 ग्रो 910 उसकी ग्राम्स, रिटेल प्राइस 790, प्रमोशनल प्राइस 715। आप 79 रुपीज़ बचा सकते हैं। और अब मुख्तलिफ मूवी टाइमिंग्स आपको बताएंगे और देखेंगे कौन से सिनेमा घर में किस टाइम पर कौन सी मूवी लगी है टुडेज डायरी में। जी, सबसे पहले हमारे पास है जी घोस्टबस्टर, और घोस्टबस्टर लगी हुई है 1:30 बजे और 6 बजे, IMAX 3D में 2:45 बजे, रॉयल पाम ऑडी 2 में। फाइंडिंग डोरी 12:30 बजे वोक टावर सुपर सिनेमा 3 में, और 4 बजे सिनेस्टार में। द लेजेंड ऑफ टार्जन 8:30 बजे IMAX में, और 8:45 बजे रॉयल पाम ऑडी 2 में। कॉन्जरिंग 2 10:30 बजे रॉयल पाम ऑडी 2 में, वोक टावर सुपर सिनेमा 2 में 4 बजे। सुल्तान 8:45 बजे वोक टावर सुपर सिनेमा 2 में, और 2 बजे और 5:15 बजे सिनेस्टार में। सवाल $700 करोड़ का 2 बजे सिनेस्टार में, और 11:15 बजे वोक टावर सुपर सिनेमा 3 में। और इसी के साथ मुझे यहाँ पर एक ब्रेक लेनी है। ब्रेक के बाद आप अबूजर मौज़म से हेडलाइंस जानेंगे, और इसके बाद प्रोग्राम में दोबारा हाजिर होंगे और प्रोग्राम में शामिल करेंगे मेरा शहर लाहौर, और हमारे साथ आज एक बुक राइटर भी मौजूद होंगे। उनसे जानेंगे उनकी किताब के बारे में और कुछ लिखाई के बारे में। जो लोग राइटिंग की तरफ इंटेंडेड है, जो चाहते हैं कि वो लिखें, तो उसके गुर क्या होते हैं, किस तरह से किताब लिखी जाती है, कंपाइल कैसे की जाती है, ये सारी चीज़ें आज आपको बताएंगे। हमारे साथ ही रहिएगा। खुशामदीद करेंगे आपको स्टूडियो में। नाज़न, आज हमारे साथ स्टूडियो में एक ऐसे बुक राइटर मौजूद हैं जो कि बेसिकली एक इंडस्ट्रियलिस्ट हैं। इंडस्ट्री से उनका ताल्लुक है, लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स के साथ लिंक हैं, सीनियर वाइस प्रेसिडेंट भी रहे हैं 2006 में लाहौर चैम्बर के, और फिर PPA यानी कि पंजाब, जो पंजाब के हवाले से जितनी भी एसोसिएशंस हैं उसके साथ भी लिंक रहे, और पंजाब बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट के भी चेयरमैन रह चुके हैं, और अभी रिसेंटली उन्होंने रिज़ाइन किया है। लेकिन उन्होंने एक किताब लिखी है आपके लिए, और उस किताब के मेन मौज़ूआत में इंडस्ट्री है, डैम्स हैं और पोल्ट्री है। हमारे साथ मौजूद हैं अब्दुल बासित साहब, उनसे हम बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम साहब, क्या हाल चाल है? जी बिल्कुल ठीक ठाक, आप खैरियत से? अल्लाह का शुक्र, ठीक ठाक। सर, इंडस्ट्री और बुक राइटिंग ये तो बहुत डिफरेंट चीज़ें हैं। असल में ये बिल्कुल भी डिफरेंट इसलिए नहीं है
کہ جس طرح انڈسٹری جی جن جن مسائل سے گزر رہی ہوتی ہے وہ اگر آپ میں تھوڑی سی وہ ہو حساسیت تو آدمی کو وہ بہت پنچ کرتی ہے. وہ خیر انڈسٹری کے لیے اور باقی بہت سارے لوازمات ہیں، اور پھر یہ ہے کہ مجھے خاص طور پر یہ اس ملک میں جو ہماری انڈسٹری کی سب سے بڑی ریکوائرمنٹ ہے وہ ہے انرجی، اور انرجی بھی سستی، اور وہ سستی انرجی ہمیں مل سکتی ہے ڈیمز سے. ان ڈیموں کے اوپر میرا مین ایمفیسس تھا کہ بھئی یہ ڈیمز اس ملک میں بنے تو پھر ہم اپنی انڈسٹری جو ہے اس کو سستی انرجی کے تھرو اس لیول تک لے جا سکتے ہیں کہ یہ پوری دنیا میں اتنی کمپٹیٹیو ہو جائے گی کہ ہماری ایکسپورٹ آپ دیکھیں کیوں آج نیچے کی نیچے جا رہی ہیں. اگر ہم سستی انرجی اپنی انڈسٹری کو دیں تو یہ انڈسٹری میں اتنا پوٹینشل ہے، اور ہمارے پاس دنیا کی سب سے بڑی خور پیدا کرنے کی جو استطاعت ہے، اس کے لیے ہمارے پاس پانی کی سٹوریج اور سستی بجلی یہ بہت اہم ہے. جن چیزوں کے اوپر مجھے جو احساس ہوتا تھا میں لکھتا رہتا تھا، اور پھر جب میں نے لکھے سارے مضامین تو ایک دم مجھے خیال آیا کہ مجھے تو خود بھی یاد نہیں میں نے 15 سال پہلے جو مضمون لکھا تھا اس میں کیا کیا چیزیں میں نے ہائی لائٹ کی تھی. پھر میں نے ان سارے مضامین کو اکٹھا کر کے ایک کتاب کی شکل دے دوں، کیونکہ کتاب ہی ماضی سے حال کو مستقبل سے جوڑتی ہے. صحیح. تو تاکہ وہ سارے مضامین میرے جو ہیں وہ تاریخ کا ایک حصہ بن جائیں، اور جس وقت بھی جن ایشوز کے اوپر میں نے بات کی ہے ان ایشوز کو جب بھی حل کرنے کے لیے جب بھی موقع ملے، میں ہوں یا نہ ہوں، کوئی اس کتاب کو پڑھ کے ان ایشوز کو دوبارہ ہائی لائٹ کرے. صحیح. باسط صاحب پھر ان مضامین کو جب آپ اوور دا ایئرز، آپ نے کہا 15 ایئرز تک آپ آبزرویشنز جو آپ کی ذہن میں آتی رہی آپ لکھتے رہے، کہیں پبلش بھی کرایا آپ نے سیپریٹ؟ جی یہ سارے ہر اخباروں میں چھپتے رہے، سارے آرٹیکل یہ وہ ہیں جو میرے اخباروں میں چھپتے رہے. آپ نے ان کو میں نے کمپائل کر کے تو بک کی شکل دی ہے. مطلب دیکھنا بہت سارے ایشوز تھے کہ جیسے یہ سیکیورٹی کونسل کی مستقل رکنیت کا حقدار کون، بھارت یا پاکستان. یہ ایک ایسا ایشو تھا ابھی جس میں کہ یہ نیوکلیئر سپلائر گروپ کے لیے جب انڈیا نے بڑا زور لگایا اور پاکستان کی جو ہماری فورن مشن جو تھے انہوں نے ایسا کامیابی سے اس کو روکا ہے. اور اسی ایشو کے اوپر میں نے بات کی تھی کہ دیکھیں بات یہ ہے کہ پاکستان واحد مسلم نیوکلیئر سٹیٹ ہے، 1.5 ارب مسلمانوں کا واحد نمائندہ ملک ہے جو کہ نیوکلیئر پاور رکھتا ہے. تو اس لیے اور اس کے کسی کے ساتھ کوئی جھگڑا نہیں ہے. ہمارا تو حقدار سب سے زیادہ اگر سیکیورٹی کونسل کا ہے، 1.5 ارب مسلمانوں کی نمائندگی کوئی کر سکتا ہے تو وہ صرف پاکستان کر سکتا ہے. اسی طرح آپ دیکھیں کہ کالا باغ ڈیم ایک اتنا کانٹروورشل اور اتنا اہم منصوبہ ہے جس کے بغیر پاکستان کی انڈسٹری یا پاکستان کی زراعت بالکل سروائیو نہیں کر سکتی. اس کو اتنا پولیٹیسائز کر دیا گیا ہے کہ اب آپ دیکھیں کہ کل سپریم کورٹ نے بھی اس کے اوپر معذرت کر لی ہے کہ جی یہ 3 صوبوں نے اس کے خلاف ریزولوشن پاس کیا ہوا ہے تو ہم ان کے خلاف جو ہے کوئی فیصلہ نہیں دے سکتے. یہ اس قسم کے چیزیں جو ہیں جو کہ اس ملک کی بقا کے لیے بڑی ضروری ہیں. ہم اپنا نیچرل آپ دیکھیں کہ ایک تھمب رول ہے کہ اگر آپ 1 ملین ایکڑ فٹ پانی سٹور کریں تو آپ کو سال کے $2 ارب وہ دیتا ہے، اور ہم 35 ملین ایکڑ فٹ پانی ہر سال سمندر میں ضائع کر دیتے ہیں، جس میں سے میجورٹی ہم سٹور کر کے استعمال میں لے کر آ سکتے ہیں، اور ان ساروں کے استعمال میں آ سکتا ہے جو سب ان ڈیم کی مخالفت کرتے ہیں، کالا باغ ڈیم کی. اور وہی جو کالا باغ ڈیم کی مخالفت کرتے ہیں وہ اس لیے مخالفت کرتے ہیں جی کہ یہ پانی رک جائے گا اور ہمیں ہمارا حصہ نہیں. بھئی اگر کالا باغ ڈیم میں رک کر آپ کا حصہ کوئی لے سکتا ہے تو پھر بھاشا ڈیم میں رک کر نہیں آپ کا حصہ. اچھا یہ سارے بڑے کرنٹ افیئرس کے ٹاپک ہیں اور اس طرح کے ٹاپک ہیں جس سے اوورآل گورنمنٹ کے اوپر بھی اثر انداز ہوتا ہے یا کرنٹ سینیریو کیا چل رہا ہے اس پر. سو انڈسٹری میں رہتے ہوئے کوپ اپ کرنا کہ آج کل کے حالات کیا چل رہے ہیں، اس کے عوام پر کیا اثرات ہوں گے، اور اگر حکمران یہ فیصلہ کر رہے ہیں تو اس کا نقصان کیا ہوگا، یہ مشکل ہے. یہ شروع سے ہی آپ کو شوق تھا؟ چونکہ میں شروع سے ان ایشوز کے اوپر اور لاہور چیمبر کے ساتھ میں 1983 سے
मुंसलिक हूँ और फिर हमारी जो पाकिस्तान पोल्ट्री एसोसिएशन है उसका भी मैं चेयरमैन 2 दफ़ा रहा हूँ। और ये सारी चीज़ें मतलब है कि आपको जब रोज़ अखबार में पढ़ते हैं, आप देखते हैं, अपने मुल्क की हालत देखते हैं, अपनी इंडस्ट्री की हालत देखते हैं, इंडस्ट्री की तबाही की वजूहात देखते हैं, तो उन सारी चीज़ों के ऊपर आपको फिर वो एक होता है, तकलीफ़ होती है। और फिर अब जब आप लिखना शुरू करते हैं और फिर लोग उसको पढ़कर आपको अप्रिशिएट करते हैं तो आपको और हौसला बढ़ता है। और इसी तरह ही मेरे साथ भी हुआ कि मैंने जब ये चीज़ें लिखी, मेरे दोस्तों ने मुझे अप्रिशिएट किया और फिर मैंने उन सारी चीज़ों को और ज़्यादा से ज़्यादा हाईलाइट करने की कोशिश करता रहा और मैं करता रहा, लिखता रहा। इंडस्ट्री के मसाइल के ऊपर, टैक्सेशन के मसाइल के ऊपर, हमारी पोल्ट्री जो है उसके मसाइल के ऊपर कि किस किस तरह पोल्ट्री शुरू हुई, अब कहाँ पहुँची हुई है, इस वक्त उसको क्या मसाइल हैं, इंडस्ट्री जो है उसको क्या मसाइल हैं, हमारी ज़राअत जो है उसको क्या मसाइल हैं, हमारी फॉरेन पॉलिसी में क्या हमारे मसाइल हैं, हमारे अब एक बहुत छोटा सा इशू है कैट आइज़, कातिल कैट आइज़, मेरा एक आर्टिकल है इसमें। अच्छा। कि कैट आइज़ दुनिया में बतौर डिवाइडर इस्तेमाल की जाती हैं, हमारे मुल्क में उनको बतौर स्पीड ब्रेकर इस्तेमाल किया जा रहा है। अब आप सोचें कि वो जब स्पीड ब्रेकर के तौर पर लगते हैं, लोहे के वो कैट आइज़ बने हुए हैं, उनके ऊपर से जब तेज़ी से गाड़ी गुजरती है, टायर उस वक्त तो पता नहीं लगता कि टायर अंदर से डैमेज हो चुका है। अब हमारे मुल्क में मोटरवेज़ बन रही हैं, बन चुकी है और बन रही हैं, स्पीड हमारी 120 किलोमीटर जो है वो अलाउ हो गई है। और जब वो डैमेज टायर के साथ आप उन हाईवेज़ के ऊपर जाते हैं, हाई स्पीड पर गाड़ी चलाते हैं, तो वो टायर कई फटते हैं, कई एक्सीडेंट होते हैं, कई अमवात होती हैं। तो ये एक ऐसा इशू था जिसके ऊपर मुझे, जब मैंने एक मोटरवे के ऊपर इस किस्म का एक्सीडेंट देखा और जब उसकी मुझे वजह पता लगी तो फिर मैंने उसके ऊपर ये लिखा कि भाई ये कातिल कैट आइज़ जो हैं, इनको बतौर स्पीड ब्रेकर नहीं इस्तेमाल होना चाहिए, इनको बतौर डिवाइडर इस्तेमाल होना चाहिए, जैसे पूरी दुनिया में होता है। अच्छा, कोई ऐसा आर्टिकल जो आपको लिखते हुए बहुत सेंसिटिव फील हुआ हो और आपको अच्छा भी लगा हो कि मैंने इस टॉपिक पे लिखा? मेरा चूँकि पैशन है, बन चुका है कि डैम्स जो हैं हमारे मुल्क में बनने चाहिए, क्योंकि आप ये देखें जिस मुल्क में हमारी इस वक्त टोटल बिजली की डिमांड जो है वो 20,000 मेगावाट से भी कम है, प्रोडक्शन हमारे पास 16-17 हज़ार है, 2-3 हज़ार मेगावाट का शॉर्टफॉल है, लेकिन आपके पास पोटेंशियल है सस्ती बिजली पैदा करने का 60,000 मेगावाट का। अगर आप 60,000 मेगावाट सस्ती बिजली पैदा कर लें, आप बिजली भी एक्सपोर्ट कर सकते हैं और उस बिजली से आप इतनी इंडस्ट्री अपनी को बूस्ट दे सकते हैं, अनएम्प्लॉयमेंट को ख़त्म कर सकते हैं। हमारे लोग बेचारे जो दूसरी दुनिया में जाकर रोज़गार ढूंढते फिर रहे हैं और वहाँ पर बच्चों से दूर, अपनी फैमिली से दूर, माँ बाप से दूर, उन सारों को इस मुल्क में नौकरियां मिल सकती हैं। ना सिर्फ उनको मिल सकती हैं बल्कि पूरी दुनिया से लोग नौकरियां ढूंढने के लिए पाकिस्तान आएंगे अगर हम अपने सिर्फ पानी के जो कुदरत ने ज़खायर दिए हुए हैं उनको प्रॉपर इस्तेमाल कर लें। सही। ये चीज़ें जो है इसने मुझे हमेशा बहुत मूव किया और जिसके ऊपर मैं हमेशा लिखता रहा और बहुत सारे और ऐसे मज़ामीन हैं जिनको मैंने लिखा है और जिनके ऊपर लिखने के बाद मुझे ख़ुद भी बड़ी एक तस्कीन होती थी कि कम अज़ कम मैंने कुछ कंट्रीब्यूट किया है। अच्छा, बात सब रिस्पॉन्स आता था इन आर्टिकल्स का? हाँ जी, रिस्पॉन्स आता था जी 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 बहुत ज़्यादा। वही तो मैं बता रहा हूँ कि जिस वक्त रिस्पॉन्स आता था, मुझे अप्रिसिएशन मिलती थी, तो फिर मैं और ज़्यादा मुझे हौसला मिलता था कि जी ये काम जो है इसको आगे मज़ीद बढ़ाना चाहिए। और आज भी वो सिलसिला कोई एक आर्टिकल जो आपको याद हो जिस पे बहुत रिस्पांस आया हो, इवन कंसर्न डिपार्टमेंट्स ने आपसे कांटेक्ट किया? इसी के ऊपर के पाकिस्तान ये सिक्योरिटी काउंसिल की मुस्तकिल रुकनीत का असल हकदार कौन, ये मेरा इस किताब में भी, हालांकि ये सीक्वेंस में वो पहला मजमून नहीं था, लेकिन मैंने उसको चूँकि इतनी ज़्यादा उसके मुझे ऊपर अप्रिसिएशन मिली कि मैंने फिर उसको अपनी किताब में भी पहले नंबर के ऊपर छापा। क्योंकि देखें जी, जैसे मैंने बताया कि भाई पाकिस्तान जो है एक वाहिद न्यूक्लियर इस्लामिक कंट्री है और इसको ये 1.5 अरब से ज़्यादा मुसलमानों का नुमाइंदा मुल्क है और इसका हक जबकि इंडिया जब ट्राई कर रहा था तो लिखा है कि भाई इंडिया तो सिर्फ चंद
थोड़ी सी तादाद है हिंदुओं की पूरी दुनिया में जिनका वो एक वाहिद मुल्क है। पाकिस्तान 57 इस्लामी मुल्कों का जो है वो नुमाइंदा मुल्क है इस्लामिक। तो इसलिए इसके ऊपर मुझे अप्रिसिएशन भी बहुत मिली और मुझे ख़ुद भी लिखने के बाद बड़ी तस्कीन हुई कि मैंने कम से कम अपना एक कौमी जिम्मेदारी जो है उसको भी पूरा किया। बिल्कुल सही। अच्छा, इस तरह के आर्टिकल्स लिखने के लिए फिर आपको रिसर्च भी बहुत चाहिए होती है, ऑब्वियसली बैकग्राउंड देखना होता है। हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी, वो चीज़ें जूं आपकी नज़र से गुजरती हैं मीडिया नेट के ऊपर, ख़बरों में, अखबारों में, सारी चीज़ें देखते हुए जिस वक्त वो मुझे होते थे मैं साथ ही अपने नोट्स बना लेता था, और फिर जिस वक्त भी टाइम मिलता था, क्योंकि मैं वो क्या कहना चाहिए एक वो प्रोफेशनल राइटर तो नहीं हूँ, मैं एक वो शौकिया राइटर हूँ। बिल्कुल सही। और मेरे ख्याल से जो शौक से लिखते हैं, जो पैशन से लिखते हैं, वो ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं, उनकी ऑब्जर्वेशन जो है वो ज़्यादा स्ट्रांग होती है। बाकी साहब, इस पर हम मज़ीद बात भी करेंगे और फिर थोड़ा इंडस्ट्री के हवाले से भी बात करेंगे। आप पाकिस्तान पोल्ट्री एसोसिएशन के साथ भी लिंक रहे हैं, पोल्ट्री इंडस्ट्री कहाँ पर स्टैंड कर रही है, और फिर लाहौर चैम्बर के साथ आप लिंक रहे हैं, ताजरों के मसाइल क्या हैं और किस तरह से इसको सॉर्ट आउट किया जा सकता है। इस पर आपकी राय ज़रूर लेंगे। नाज़रीन, एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होंगे। गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। बासित साहब, आपने मतलब बहुत से करंट इश्यूज़ पे टॉपिक्स लिखे अपनी इस किताब में, आपके लिए में। कभी कश्मीर के हवाले से आपने? जी, मेरा बहुत ज़्यादा एम्फेसिस इसमें यही है क्योंकि पाकिस्तान भारत की तजारत जो है वो एक बहुत सेंसिटिव इशू है, और मैंने यही लिखा है हमेशा कि ये तजारत उस वक़्त तक देर पा नहीं हो सकती जब तक कश्मीर का मसला हल नहीं होगा, क्योंकि कश्मीर पाकिस्तान की शाहराग है। पाकिस्तान कुछ भी कर ले, कितना भी इसके ऊपर प्रेशर आ जाए, पाकिस्तान कश्मीर से अपने हक से दस्तबरदार नहीं हो सकता, क्योंकि ये दस्तबरदार नहीं हो सकता, इंडिया उसको छोड़ने के लिए तैयार नहीं है। और ये मैंने लिखा कि ये दोनों न्यूक्लियर मुल्कों के दरमियान एक ऐसा झगड़ा है जो दोनों इससे पीछे नहीं हट रहे, और ये अगर न्यूक्लियर वॉर हो गई इसकी वजह से, तो ये सिर्फ ये खित्ता उससे जो है मुतासर नहीं होगा सिर्फ, बल्कि 49 दिनों में ये न्यूक्लियर क्लाउड पूरी दुनिया को घेर लेगा और पूरी दुनिया इससे मुतासर होगी। लिहाजा ये पूरी दुनिया की जिम्मेदारी है कि इस इशू को बीच में पढ़ के रिजॉल्व करवाए, वरना ये कश्मीर का इशू पूरी दुनिया के लिए एक बहुत बड़ा ख़तरा है। ये मैंने इसमें लिखा है। अच्छा, बासित साहब, आप पोल्ट्री इंडस्ट्री से वाबस्ता हैं और 1983 से आप लाहौर चैम्बर के साथ भी लिंक्ड हैं। पोल्ट्री इंडस्ट्री के हवाले से अक्सर मैं जो एक कंसर्न, जो आवाम का कंसर्न होता है, वो ज़रूर शेयर करना चाहूँगी कि शायद अब जो चिकन है वो हेल्दी नहीं है, शायद हम जो खा रहे हैं वो उस तरह से हेल्दी नहीं है जिस तरह से एक वक्त में सोचा जाता था, ये चिकन को लिया जाता था, क्योंकि सस्ता भी हो गया, ब्रीडिंग के क्या मसाइल होते हैं। इस पे मैं चाहूँगी कि अगर आप क्लियर कट एक मैसेज दे सकेंगे। देखिए, मैं आपको बताऊँ कि इसमें थोड़ा सा मैं एक्सप्लेन करूँगा कि ये है क्या। पोल्ट्री जो है ना, पाकिस्तान में इसके ग्रैंड पेरेंट्स जो हैं उसका लेवल से ये शुरू होती है, और ग्रैंड पेरेंट्स से ऊपर जो ग्रेट ग्रैंड पेरेंट्स हैं, पड़दादे पड़दादियाँ, और फिर उनके ऊपर प्योर लाइन ये यूरोप और अमेरिका में हैं। वहाँ से ग्रैंड पेरेंट्स आते हैं, वहीं से फिर इसकी फीड के फार्मूले जो हैं वो बन के आते हैं, जिनके तहत यहाँ फीड तैयार होती है। अब पाकिस्तान तो सिर्फ इस वक्त 7 किलो के करीब पर कैपिटा पर ईयर चिकन मीट कंज्यूम कर रहा है। यूरोप जो है वो 41 किलो से लेकर 65 किलो तक चिकन मीट जो है वो कंज्यूम कर रहे हैं। अच्छा, अगर इसमें कोई ऐसी अनहेल्दी चीज़ हो तो सबसे पहले तो वो इफेक्ट हो जो 65 किलो खा रहे हैं। आप देखें, आप उनकी उम्रें देखें, 85 साल उनकी औसत उम्र है जो 41 किलो मुर्गी का गोश्त खा रहे हैं। इसराइल 65 किलो मुर्गी का गोश्त पर कैपिटा पर ईयर कंज्यूम कर रहा है, और दुनिया के सबसे ज़्यादा नोबल प्राइज़ विनर्स जो हैं वो इसराइल में है। इसी तरह बाकी मुल्कों सारों को भी आप देखें, हम तो अंडर नॉरिश्ड हैं। हमें ये एक साजिश है गरीब लोगों के ख़िलाफ़ कि जब इसके ख़िलाफ़ प्रोपोगेंडा होता है, हम सिर्फ बतौर पोल्ट्री फार्मर नहीं, गरीब आदमी के लिए ये बहुत अहम चीज़ है, क्योंकि आप देखें कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने एक मिनिमम स्टैंडर्ड फिक्स किया हुआ है एनिमल प्रोटीन
की इनटेक का फॉर अ ह्यूमन बॉडी, अच्छा। जो कि 28 ग्राम है। हम 17 ग्राम के ऊपर हैं, और यूरोप और अमेरिका वाले जो है वो अभी ये ज्यादा होना चाहिए, बहुत ज्यादा, लेकिन हम इतना कॉन्शियस हो जाते हैं कि हम अपना वो रेशो कम कर देते हैं। इसलिए मैं आई एम वेरी हैप्पी कि आपने ये सवाल किया और मुझे आज मौका दिया आपने, आपकी विसातत से लोगों को ये बात मैं बता सकूं कि अगर इसमें हमारे यहाँ आजकल वो एक कंट्रोवर्सी चली हुई है कि जी मुर्गी खाने की वजह से हमारे यहाँ बच्चियाँ जो हैं वो सने बलोगत को जल्दी पहुँच रही। भाई अगर ये ऐसी बात हो तो जो 41 किलो से 65 किलो खा रहे हैं उनकी तो जवानी बच्चियां पैदा हों। और ये बिल्कुल एक गलत प्रोपोगंडा है, और ये कहते हैं जी कि इसमें हार्मोन डाले जाते हैं या स्टीरॉयड डाले जाते हैं। मैं आपकी विसातत से लोगों को ये बताऊं कहा जाता है कैटेगोरिकली कि देयर इज नो सच थिंग। बड़ा करने के लिए या जल्दी उनकी ग्रोथ के लिए स्टेरॉइड्स खिलाए जाते हैं। यही मैं बता रहा हूँ कि ये बिल्कुल मैं कैटेगोरिकली बता रहा हूँ कि ऐसी कोई चीज़ नहीं इनमें डाली जाती, ना स्टीरॉयड इस्तेमाल किए जाते हैं ना हार्मोन। ये देखें, ये मेरे कहने की बात नहीं है, लेबॉर्ट्रियाँ मौजूद हैं, फीड मिलें मौजूद हैं, फार्म मौजूद हैं। कोई जाए, मीडिया के बंदे जाएं, हमारा जो ये जो होता है जर्नलिज्म जिसमें कि वो करते हैं रिपोर्टिंग करते हैं, वो जाएं वहाँ से सैंपल लें, खुद लें, अपनी मर्जी की लेबॉर्ट्री को भिजवाएं, उनका टेस्ट करवाएं कि उसमें क्या क्या चीज़ है। अगर तो वो उनको कोई चीज़ ऐसी समझ आए तो फिर बताएं लोगों को, हालांकि उसमें कोई चीज़ ऐसी है ही नहीं। अगर ये होती तो आज तक ये काम हो चुका होता। ये लोगों को इसके ऊपर मैं बताऊं कि बेखौफ होकर मुर्गी का गोश्त, देखो जी ये तो एक हमारी खुशकिस्मती है कि मुर्गी का गोश्त इतना सस्ता है कि बाज़ औक़ात ये दालों और सब्जियों से भी कम हो जाता है। लेकिन हमें इसको अपनी सेहत के लिए, लोगों की, गरीब आदमी की सेहत के लिए, अब कल की अखबार में आपने पढ़ा होगा कि 44% चिल्ड्रंस जो हैं वो स्टंटेड ग्रोथ है उनकी, ओनली बिकॉज कि उनकी माएँ अंडर नॉरिश्ड हैं और वो बच्चे अंडर नॉरिश्ड हैं। सही। तो यही वजह है कि हमें इसके ऊपर बहुत और हम अनहेल्दी का टैग लगाकर फिर उसको इस्तेमाल नहीं करते और लोगों को इससे बिल्कुल सही। आपने बहुत डिटेल में बात की बासित साहब, और मैं आपसे मजीद बातें भी करना चाह रही थी, लेकिन वक्त का तकाजा है, हमेशा ख़त्म हो जाता है। सो आई रियली होप कि आप कंटिन्यू रखें इस तरह से आर्टिकल्स लिखना जिसमें आप अपना फ़र्ज़ कम अज़ कम अदा कर रहे हैं, उस चीज़ के हवाले से आवाज़ बुलंद करके। सो थैंक यू सो मच फॉर कमिंग, और गुड लक फॉर ऑल द प्रोजेक्ट्स, फॉर ऑल द थिंग्स यू हैव इन योर लाइफ। थैंक यू सो मच। और इसी के साथ नाज़रीन हम यहाँ पर एक ब्रेक लेंगे, क्योंकि ब्रेक के बाद हमने शामिल करना है मेरा शहर लाहौर। वेलकम बैक नाज़रीन, शामिल करेंगे मेरा शहर लाहौर। मेरा शहर लाहौर में आज का हमारा टॉपिक है सेक्रेड हार्ट कैथीड्रल चर्च, और हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं राव जावेद इकबाल साहब। अस्सलाम वालेकुम राव साहब, क्या हाल चाल है? जी वालेकुम अस्सलाम। राव साहब, कैथीड्रल चर्च जी ये कब बनाया गया था और कौन से दौर की बात है? जी कैथीड्रल चर्च जो है सेक्रेड हार्ट कैथीड्रल, लाहौर में दो चर्च हैं। एक कैथीड्रल चर्च जो कि माल रोड पे हाई कोर्ट के सामने है, और दूसरा जो है सेक्रेड हार्ट कैथीड्रल, ये लारनस रोड पे है। तो हम सेक्रेड हार्ट कैथीड्रल की बात करेंगे आज। ये 1907 में लारनस रोड पे तामीर किया गया ये चर्च, अंग्रेज़ों के दौर में। जी अंग्रेज़ दौर 1907 में ये बना अच्छा। था, और इसके साथ पूरा ये एक रोमन तर्ज तामीर का ये चर्च है, और नहायत खूबसूरत इसकी इमारत है। इसको क्योंकि इसकी एक जो मीनार है वो एक बुलंद और ऊपर से नोकीला है, तो इस वजह से इसको कुकड़ गिरजा भी कहा जाता था, यानी जिस तरह से मुर्गे की गर्दन लंबी है इस तरह से जी पंजाबी में इसको, जब वो गर्दन उठाता है जी इस तरह से, तो इसको कुकड़ गिरजा भी कहा जाता था। तो ये उस वक्त भी इतना बड़ा था या अब आके इसको कम कर दिया? जी बिल्कुल वही इमारत है जो उस वक्त तामीर की गई, और इसके साथ जो है वो सेंट एंथनी स्कूल है, उसके अलावा इनके मुख्तलिफ दफातर हैं जो इनका, यानी ये एक मरकज़ है पंजाब में चर्चिज़ का, और यहाँ बिशप ऑफ लाहौर जो हैं वो बैठते हैं, उनके दफातर हैं। उसके अलावा इनका एक 15 रोज़ा एक मैगज़ीन है कैथोलिक नकीब, उसमें इनकी तमाम जो मसीही तकरीबात हैं, चर्च की तकरीबात हैं या दूसरी एक्टिविटीज़ हैं, वो तमाम उस मैगज़ीन में छपती हैं, उनका दफ्तर भी साथ ही है। उसके अलावा इनकी फ़लाही तंजीमें और इस तरह की जो एक्टिविटीज़ हैं इनकी तमाम, उनके मुख्तलिफ दफातर भी चर्च के साथ साथ और इसकी इमारत बड़ी खूबसूरत है, मतलब
جی بڑی خوبصورت ہے, ہوادار ہے, اور بڑی اس کا جو مرکزی ہال ہے وہ بڑا بلند ہے, اور اس میں جو بینچز رکھے گئے ہیں وہ بڑے اچھی لکڑی کے ہیں, اور اس میں تمام جتنی ان کی مذہبی تقریبات کے علاوہ جو آخری رسومات ہوتی ہیں ان کی وہ بھی یہیں جو ہیں ادا کی جاتی ہیں. ہمارے بزرگ دوست تھے ایف ای چودھری صاحب, فیسٹن ایلمر چودھری, جو فوٹوگرافر تھے لاہور کے پرانے, تو ان کی جب آخری رسومات ہوئیں تو میں بھی ان میں شامل تھا, تو اسی چرچ میں جو ہے وہ ان کی آخری رسومات ادا کی گئی. اچھا, اس طرز تعمیر کو کیا کہا جاتا ہے جس میں یہ نوکیلے جو مینار ٹائپ ہیں وہ بھی ہیں, رومن سٹائل غالباً؟ جی رومن طرز تعمیر ہے اس کی, اور اسی سٹرکچر جو ہے اس کا اس کے مطابق, اور ہوادار اور بڑا وسیع اور بڑا, یعنی ایک جس طرح سے مساجد کا رکھا جاتا ہے کہ میناروں سے مساجد کی پہچان ہے, اسی طرح سے اس چرچ کی جو پہچان, اس کا جو ایک نوکیلا, ایک بلند جو مینار نما ایک مطلب وہ ہے مینار, وہ اس کی پہچان ہے, اور دور سے نظر آتا ہے. اچھا, انگریز دور سے پہلے لاہور میں چرچ ہوا کرتے تھے؟ جی بالکل, چرچوں کا آغاز جو ہے وہ لاہور میں عہد اکبری سے ہوا, اور اکبر کے دور میں لاہور میں پہلا چرچ جو ہے وہ قلعے کے قریب بنایا گیا. اس کا محل وقوع تو ہمیں تاریخی کتابوں سے نہیں ملتا, لیکن پتہ یہ چلتا ہے کہ قلعے کے قریب جو تھا وہ ایک چرچ تھا, اور اس کی جب اوپننگ ہوئی تھی تو اس وقت اکبر جو تھے وہ لاہور سے باہر تھے, تو جہانگیر اس وقت شہزادے تھے, تو جہانگیر نے اس وقت شہزادہ سلیم کے نام سے جب یہ تھے تو انہوں نے اس کی رسم تقدیس میں شرکت کی تھی, اور چرنیاں دی تھیں تحفے کے طور پہ اس چرچ کے لیے. تو خیال کیا جاتا ہے کہ جو چوک طبی ہے اس میں اب بھی ایک چرچ ہے, تو اس مقام پہ جو ہے وہ یہ چرچ ہوگا, لیکن اس کے پرانے جو ہیں وہ آثار اب نہیں ملتے. اس کے بعد یہ کہ انگریز جب لاہور آئے ہیں تو ابتدائی طور پہ جو پہلا چرچ بنایا گیا, نہیں یہ نہیں تھا, یہ تو 1907 میں بنا. اس سے پہلے جو تھے 2 چرچ جو ہیں وہ ہوئے, اور وہ بنائے نہیں گئے تھے کیونکہ فوراً آتے ہی ان کو بھی ایک عبادت کی ضرورت تھی, تو لہذا انہوں نے 2 عمارتوں کو چرچ میں تبدیل کر لیا تھا. 2 جگہ پہ, یعنی سب سے پہلے آرمی آئی تھی یہاں, تو ایک تو قلعے کی آرمی تھی, اور ان قلعے کے ساتھ ہی جو ہے ایک حویلی ہے دھیان سنگھ کی. تو ہمیں جو پرانے دستاویزات سے ثبوت ملتے ہیں اس میں یہ کہ جس وقت وہ آرمی آئی تو انہوں نے حویلی دھیان سنگھ میں ایک جو ہال تھا اس کو چرچ میں تبدیل کر لیا, اور دوسرا جو تھا وہ جو انارکلی چھاونی میں, یعنی جو انارکلی کا مقبرہ ہے اس مقبرے کو ہی چرچ میں تبدیل کر لیا گیا تھا, اس پہ سلیب لگا کے, اور وہ ایک عرصہ تک جو ہے وہ چرچ کے طور پہ استعمال ہوتا رہا. ٹھیک. اچھا, اس چرچ کے ساتھ اسکول بھی ہے, تو کیا دونوں کو اکٹھا بنایا گیا تھا, اور اکٹھا بنانے کا مقصد کیا تھا اس وقت؟ شروع میں جتنے بھی ہمارے ہوتے تھے نا مذہبی, جس طرح سے مسلمانوں کی مساجد تھی, مساجد میں ہی درس و تدریس کا سلسلہ ہوتا تھا, اسی طرح ہندوؤں کی بھی جو مندروں میں ساتھ جو ہے وہ تعلیم کا نظام ہوتا تھا. تو ایک تو اس سے یہ ہے کہ جو عبادت کرنے کے لیے آئیں تو ساتھ ہی ایک تعلیمی ادارہ بنا دیا, لیکن ہر چرچ کے ساتھ تعلیمی ادارہ نہیں ہے. یہ کیونکہ ایک مرکزی چرچ ہے, اور اس میں جیسے ہم نے پہلے بات کی کہ اس میں نہ صرف اسکول بنایا گیا بلکہ اس میں ان کی دوسری جو تقریبات کے حال بنائے گئے, ان کی دوسری یعنی ان کے جو مجلے وغیرہ پرنٹ ہوتے ہیں ان کے دفاتر بنائے گئے, اور وہ تمام جو چیزیں ہیں سروینٹ کوارٹر بنائے گئے, اور یہ ساری ایکٹیویٹیز وہاں رکھی گئی. اور غیر ملکی جو ان کے پاس مہمان آتے ہیں ان کے لیے بھی ایک بلاک ہے, وہاں ان کی رہائش اور کھانے پینے کے انتظامات اب بھی موجود ہیں. ہاں, مطلب ابھی بھی اس کو مینٹین رکھے ہوئے ہیں اس روایت کو. ایک سڑک کا نام بھی چرچ روڈ ہے. جی, لاہور کی ایک سڑک کا نام چرچ روڈ ہے. یہ سڑک ہے پرانی انارکلی میں, جو کہ سیکٹریٹ کے گیٹ سے شروع ہوتی ہے اور پرانی انارکلی چوک تک جاتی ہے, نابا روڈ کے سنگم تک. اس کا نام بھی, اس سڑک پہ اب تو کوئی چرچ نہیں ہے اور نہ کوئی چرچ اس سڑک پہ بنایا گیا تھا. جب نام ڈلا تھا تب چرچ ہوا کرتے تھے؟ نہیں, چرچ تھے جو انارکلی, جسے ہم پہلے بات کی کہ انارکلی کا جو مقبرہ تھا اس کو چرچ بنایا گیا تھا. تو یہ سڑک کیونکہ سیدھی انارکلی کے مقبرے کو جاتی ہے, سیکٹریٹ کے گیٹ تک یہ سڑک ہے, تو اس وجہ سے اس وقت وہ چرچ تھا, تو اس لیے اس سڑک کا نام چرچ روڈ تھا, اور اب تک اس سڑک کا نام چرچ روڈ ہی ہے. لیکن ویسے باقاعدہ کوئی چرچ اس سڑک پہ تعمیر نہیں ہوا. بالکل صحیح. اچھا, ایک پرانی عمارت ہے یہ بھی چرچ کی, اور تاریخی اہمیت بھی رکھتی ہے, تو اس کی مینٹیننس کے لیے کام کیا جاتا ہے, چرچ انتظامیہ خود کرتی ہے یا کس طرح سے اس کو مینٹین؟ جی, اس کا کیا جاتا ہے, بلکہ ہمارے پاس کچھ تصویریں تھیں جو چودھری صاحب نے ہی بنائی تھی, ایف ای چودھری صاحب نے. تو جس وقت یہ چرچ بن رہا تھا اس وقت کی وہ تصویریں تھیں. تو
تو ان تصاویر سے یہ پتہ چلتا تھا کہ اس میں جو مٹیریل استعمال کیا گیا ہے ایک بیل کے ذریعے ایک دائرہ تھا اور دائرے میں بیل چلتا تھا اور سیمنٹ کی جگہ جو پتھر تھا اس کو اس میں کرش کیا جاتا تھا اور وہ پھر مسالے کے طور پہ استعمال کیا جاتا تھا. یعنی کہ اچھا مٹیریل جو ہے وہ استعمال کیا. اس کے جو بانی ہیں وہ ان کی قبریں بھی اسی چرچ کے احاطے میں ہیں جنہوں نے اس کو بنوایا تھا. بالکل صحیح. راؤ صاحب ٹائم بالکل ختم ہو گیا. تھینک یو سو مچ اتنی ڈیٹیل اور اتنی ہسٹری بتانے کے لیے. اسی کے ساتھ ناظرین آپ سے بھی اجازت چاہیں گے. انشاءاللہ کل سیم ٹائم پہ پھر سے ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.